अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अलीज़ा कंवल ने अब तक आपको बहुत सी मोहब्बत भरी कहानियां सुनाई, जिसमें दो प्यार करने वाले एक दूसरे को बेइंतहा मोहब्बत करते। इन कहानियों में कुछ का अंजाम तो बहुत रुला देने वाला था और कुछ कहानियों में दो खुशनसीब लोग एक दूसरे की मोहब्बत को पा भी गए। लेकिन पा लेना ही जरूरी नहीं होता, दिलों में बसे रहना भी मोहब्बत कहलाता है। आज की कहानी भी एक ऐसी ही नादान और मासूमाना मोहब्बत की है, जिसमें दो मासूम से दिल एक दूसरे से बेहद पाक मोहब्बत कर बैठे। आपने पाक मोहब्बत का नाम तो जरूर सुना होगा, मगर नादान मासूम दिलों में बसी पाक मोहब्बत की एक खूबसूरत सी कहानी आज मैं आपको सुनाने लगी हूँ। ये कहानी खावर और अक्सा की है। खावर बताते हैं कि मैं एक शहर में रहने वाला लड़का था और अक्सर अपनी छुट्टियां गुजारने अपनी फूफो के पास गांव जाता। जब मैं मैट्रिक के इम्तिहानात से फारिग हुआ तो छुट्टियां गुजारने गांव गया। मेरी फूफो के घर ही मेरी कजन और उसकी बेटी रहती थी। उसकी बेटी का नाम अक्सा था। मेरी फूफो अक्सा की नानी अम्मा लगती थी रिश्ते में। मैं जब वहां गया तो मैंने अक्सा को देखा, जो मुझसे तकरीबन 4 साल छोटी थी। वो इंतहाई भोली सी सूरत वाली खूबसूरत और नफीस लड़की थी। उसकी मुस्कुराहट बहुत हसीन थी। अक्सा मेरा हर काम करती थी, मुझे खाना देती, पानी पिलाती, कभी कभी कपड़े धोकर देती, मेरे कपड़े इस्त्री करके देती। जब भी खाना लगता वो आकर मुझे खाना पेश करती। अब हम शहर के लड़कों को तो इस खिदमत की आदत नहीं थी, क्योंकि मेरे सारे काम तो मेरी अम्मी करती थी और ना मैंने पहले शहर में कभी किसी लड़की को ऐसे काम करता देखा था। हम नए नए जवान होते लड़कों को कोई इतनी अहमियत नहीं देता था और मैंने पहली बार अक्सर को ये सब करते देखा, क्योंकि आज तक मेरी अम्मी के अलावा किसी औरत या लड़की ने मेरे काम नहीं किए थे। ये शायद गांव का दस्तूर था कि वहां की छोटी सी लड़कियां भी अपने घर आए मेहमानों की बहुत इज्जत करती और उन्हें खाना खुद पेश करती। अक्सा को ये सब करता देखकर मुझे बहुत अच्छा लगता था और मैं दिल में खुश होता कि यार कितनी अच्छी लड़की है, एकदम परफेक्ट पैकेज है। यानी जो खूबियां एक शौहर और सास को चाहिए होती हैं, सुघड़ होने वाली, वो सब उसमें थी। अब मैं दिल ही दिल में उसके बारे में सोचने लगा। वो मुझे वाइफ मटेरियल के तौर पर लगने लगी। अब उस जमाने में मैं उसको अपनी वाइफ सोचने लगा कि ये तो मेरी परफेक्ट बीवी बन सकती है। लेकिन फिर कुछ दिन बाद मैंने अपने ख्याल को झटका और सोचा कि खावर, वो तो तुमसे छोटी है, ऐसा मत सोचो उसके बारे में। हमारी बात भी नहीं होती थी एक दूसरे से, हालांकि पूरा दिन एक दूसरे के साथ होते थे, लेकिन फिर भी बात तक नहीं कर सकते थे। वो भी मुझसे बात ना करती, बस जब खाना देना हो या खाने का पूछना हो तो बस मेरे साथ बात कर लेती। वो ज्यादातर अपनी नानी अम्मा यानी मेरी फूफो के पास ही रहती थी। मैंने उसे एक दिन बोला, अक्सा, अब मेरी छुट्टियां खत्म होने वाली हैं, क्या तुम फूफो के फोन से मेरे साथ कभी कभी बात कर लिया करोगी? उसने हंस के हाँ में सर हिलाया और मैं खुशी खुशी घर जाने की तैयारी करने लगा। छुट्टियां गुजार कर मैं अपने घर वापस आ गया। घर आते ही मैंने उसे मैसेज किया और फिर बहुत लेट शाम को उसका रिप्लाई आया। हमने सलाम दुआ की और एक दूसरे का हाल चाल पूछने लगे। अच्छा, मैसेज पर भी हम एक दूसरे से स्ट्रेट नहीं हो गए और ना ही कोई ज्यादा बात करने लगे। बस हफ्ते में कोई एक बार बात हो जाती या फिर शायद महीनों में। क्योंकि उसके पास फूफो का फोन था तो हम दोनों में एक कोड वर्ड था, डबल क्वेश्चन मार्क। जब भी हम बात करना शुरू करते तो पहले एक दूसरे को डबल क्वेश्चन मार्क भेजते। बस फिर थोड़ी बहुत बात होती। फिर कुछ वक्त बाद गांव में मेरा दोबारा चक्कर लगा। अब वहां जाकर फिर वही हालत हुई। हम एक दूसरे को देख लेते मगर बात ना कर सकते। पता नहीं ऐसा क्या था। मैसेज पर हम ऐसे बात करते जैसे बहुत पहले से एक दूसरे को जानते हो,
لیکن آمنے سامنے ہم دونوں کی جرت نہ ہوتی۔ میں نے ہر لڑکے سے بات کی تھی، ہر لڑکی سے میں نے ہنسی مذاق کیا، لیکن نہ جانے اقصیٰ میں ایسا کیا تھا کہ میں اس کے سامنے اسے کوئی بات تک نہ کر سکتا۔ اب پھر سے وہی روٹین شروع ہو گئی۔ وہ میرے کام کرتی رہتی، اس کی نانی اماں بوڑھی تھیں تو وہ ان کے ساتھ زیادہ وقت گزارتی، انہی کے گھر سے اسکول کے لیے تیار ہوتی۔ وہ ہر روز ہم دونوں کے لیے روٹی بنا کر پھر اسکول جاتے اور میں پورا دن اس کا انتظار کرتا رہتا۔ ہم گھر میں 3 لوگ ہوتے تھے، اس کے بغیر وقت کیسے گزرتا یہ صرف میں جانتا ہوں۔ پھر وہ شام کو گھر آتی اور ہمیں کھانا دیتی۔ ایک بہت خوبصورت وقت گزرا ہے وہ۔ سردیاں ہوتی تھیں اور ہم تینوں رات کو اکٹھے آگ کے پاس بیٹھے ہوتے تھے۔ وہ گرم گرم روٹی بناتی جاتی اور ہم کھاتے جاتے۔ وہاں بیٹھ کر بہت لطف اندوز ہوتے۔ پھوپھو باتیں کرتی اور ہم زور سے ہنستے، اور پھر پھوپھو ہم دونوں کو بہت پیار دیتی۔ رات کے وقت وہ ٹی وی پر PTV چینل پر ایک سیریل دیکھتی اور میں بس اس کو دیکھتا رہتا۔ پتہ نہیں لڑکیوں میں ایسی کون سی چھٹی حص ہوتی ہے، ان کو سب محسوس ہو جاتا ہے کہ کوئی ان کو پیار کی نظروں سے دیکھ رہا ہے، اور وہ ان نظروں کا مطلب خوب جان جاتی ہیں۔ وہ بھی میری نظریں محسوس کر رہی تھی مگر کوئی ریئیکشن نہ دیتی۔ میری نظریں صرف اس کو دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ ہلکا سا مسکراتی رہتی اور محسوس کراتی رہتی کہ وہ سب جانتی ہے۔ بڑی ہی پاک محبت تھی۔ ہم 3 لوگ ایک ہی کمرے میں سوتے تھے، 3 الگ چارپائیوں پر، مگر مجال ہے کہ ہماری محبت میں کوئی غلیظ سوچ آئی ہو کبھی۔ بہت ہی نادان، معصومانہ اور کمال کی پاک محبت تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ ہم ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، کبھی ایک دوسرے کے قریب نہیں گئے۔ اب ہم بڑے ہو رہے تھے، وہ بھی میٹرک میں آ چکی تھی۔ ایک دن ہم دونوں کی آمنے سامنے بات ہوئی، اور بات بھی کیا، بس اس نے کہا میری کچھ پریکٹیکلز کی بکس ہیں، کیا آپ مجھے وہ بنا دیں گے؟ یہ اس لڑکی نے پہلی بار بات کی تھی مجھ سے، ورنہ تو آمنے سامنے ہم سے کچھ نہیں بولا جاتا تھا۔ میں نے فوراً سے کہا ہاں ہاں کیوں نہیں، 2 بنا دوں۔ بس پھر میں نے اس کی فزکس اور کیمسٹری کی بکس لیں اور سارا دن اچھی اچھی ڈرائنگز بنانے میں لگا رہا۔ میں وہ لڑکا تھا جس نے کبھی اپنی بک نہیں بنائی تھی، ہمیشہ بازار سے خرید لیتا، لیکن اس کے لیے پورے شوق اور ایمانداری سے وہ بکس بنائی۔ شام کو وہ گھر آئی اور میں نے اسے بکس دکھائی اور پوچھا بتاؤ کیسی لگی؟ تو کہتی ہاں بس ٹھیک ہیں۔ لو، میں نے اتنی محنت کی تھی اور وہ کہتی کہ بس ٹھیک ہیں۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ وہ اسکول جانے کی تیاری کر رہی تھی، اور جب وہ اسکول جاتی تو آنکھوں میں کاجل لگاتی، اور کاجل لگانے سے کیا حسین اس کی آنکھیں لگتی، اور جب وہ نقاب لگاتی باہر جانے کے لیے، وہ لڑکی قاتل